सारे पाकिस्तान के आवाम को स्पेशली HBL बैंक में जिन कस्टमरों के अकाउंट्स है दीर लोअर HBL मुंडक में चोर डाकुओं और हैकरों के साथ मिले हुए मैनेजर और अमले के खिलाफ आज अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं कि सारे पाकिस्तान में HBL बैंकों के ऊपर बैन लगा दिया जाए और स्पेशली आज HBL मुंडा ब्रांच के खिलाफ एक्शन लिया जाए और HBL ब्रांच के मैनेजर को बिल्कुल गिरफ्तार किया जाए और जिन जिन लोगों से पैसे निकाल दिए गए हैं प्राणियों की वजह से उनको रिकवर किया जाए। जनाब वाहिद साहब को दरख्वास्त है कि वो आगे इस इजलास को सारी बातें बता दे जाएंगे। मंगा बाजवल लालू मंगा वलूसा दागा तरफा वाले शुदा चुमंगा चुना बाग के ना तो मंगा मालूमातों को बाग के दागा मंगा जिहनी सुकून मंगता उन शो मंगता इत्मीनान उन शो मंगा फतेह मजबूर शो चुमंगा नन फतेह रोड के वालाड़े तो हुकूमत ना जिम्मेवारों का सानो ना द बैंक वाला ना समझता मुतालिबारा कम मुलाजिमीन के में तरफागाने पर बैंक की दीन दादी और इत्मीनान से दादी और इतबार से आगा बैंक ना रुपये वजीर दार बखूर के जनक दमा जीरो लनवर को मा जित्रु लनवर को मा दासे दे इत्मीनान से गणवा चस्मान रुपये दे बैंक ना उसी नजद हुकूमत ना जिम्मेवारों का सानो ना सम मुतालिबा दा को मा शरीदे खिलाफ दे फौरी एक्शन वाक सलाशी दे तहकीकात वकलशी और द चानम जो रुपये होती दे यौ ना वस्ताज ना जो अर्जोक मुलाजिम है द चानम रुपये होती अगर टोलो का साल लगी रुपये वर्क लेशी कोने देना बस मंग बेरूस तकट एहतजाज देना ला सो मिलाजी था खास जो जगह सो खबरों की मुख्तसर जान तहसील जान साहब हमारा खबर सुना लगाओ औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मन से मंगा बकम बेस मान रागलियो मंगा दल एहतजाज रिकॉर्ड को समंगा दियो मलगरी इनायतुल्लाह साहब ना दी बैंक कुतु बांधे दीर ज्यादा रकम से कम दे लो तो ATM पर साथ पानी उतरे दे दा दगे मंगो तालिबा को दगे नहीं लाओ नूर मुर्गों ने पैसे उतरी दी che zama बैंक के zama पैसे सिक्योर नहीं मुझे बेचारा और कुछ चलता एकदम जमंगा दर टोल टीचर बना रही बिल खुसूस तो बाजवल ना मुतालिबा दा चेस्टर तर पैसे दी मलगिर त मिलाउशी ओ को मिलाउशी तो बाजवल स्कूल बंदी तो पाटा स्कूल बंदी तो साइबर पुख्तफा स्कूल बंदी और अगी का बताओ माने और गवर्नमेंट ग्रैंड अलायंस बताओ माने बोल का खबर इंशाल्लाह हाय को पाकिस्तान ते verso इंशाल्लाह दा टोल पास मुतफिक है करा दा जमा मुतालिबा जमंगा चदा पैसे ते BL लमंगा उसूल की और दे मलगिर तावाला शी وما علينا الا البلاغ عزيز التقوات يا جماعه اخوان خالد يا ما بون ده ما جوړ صدر د ایډیا د ټول ورتازه لازم ما سره ډیټا نشته هغه غوړو مرګورو تاسو ټول ته دا معلومه ده چې دا موږ نن په دې روډ باندې ولاړو دي HBL بانک مخې ته دا زمونږ د مرګورو سره دوکې روانې شوې دي په دوکه باندې د پیسې وځي فراډونه وسکیږي نمبر ملاویږي د دې بانک قربانه د دې بانک مرګري به وسخامخه اوسئ دا هغه کور نغلا نشي کېدای کوم کور مالک چې اوسه نه ګاونډي اوسه نه نو زما په لکونو باندې روپۍ بغیر د دې بانک دا هیڅوک هم نشي شته ما په کور کې روپۍ نکدم زه د ورور سره نکدم زه د کلیوال سره نکدم ما ته داسې کې ورځه ښکارېږي امانتدار چې دا زما یو امانت دی په امانت کې خیانتګر ناست دي هغه پکې خیانت کوي نو زموږ د نن نه دا اعلان دی چې څونه زما د ټیچر هغه کو دي دیر دي او کو د باچول دي دا غو د حبیب پیسہ اکاونټونه دي هغه اوس بالکل ختم کی هغه دې څنګه ختم کی چې دې موږ ته څه پیدا نشته ده ورته موږ ته نقصان ده دای کې هکران ناشتي پیسې دې په تر باندې وځي دا پیسې د موږ ته واپس کړي څونه قانوني کاروایی چې دوی دی وکي کو دا نه و نو زمونږ دې ته دا وارننګ دی چې ټول کیفي په سطح باندې بای موږ به احتجاج کوو موږ به سکولونه بندو او موږ به راځو دې بانک ته به موږ ته پرول کې کینو دا بانک به موږ ټول کولاوي دې ته به ټول تیار وکړو ان شاء الله حبیب مرحبا زه په اخر کې به تاسو ته اطمینان درکوم چې دا زموږ پیسې به دې موږ ته واپس کړي کو واپس یې نه کړي موږ صوبایي سطح باندې به د دې خلاف اکشن لرو ان شاء الله